बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़कात फ़ितरा वाजबात माली में से है। इसके अंदर जो अहम तरीन मसाइल हैं कि ज़कात फ़ितरा किस पर वाजिब है, कब वाजिब है और किसको दिया जा सकता है और कब तक ताख़ीर कर सकते हैं। इसी तरह से अहम तरीन फ़िक़ही मसाइल आपकी खिदमत में पेश करते हैं। सबसे पहले जो मसला है, अच्छा देखकर इस वजह से पेश करना चाहूँगा पढ़ के कि कोई मसाला रह भी ना जाए और खुदा न खास्ता नादानिस्ता तौर पर गलत बयान भी ना हो जाए, और उसको बयान करें। और साथ साथ ये है कि जहाँ वजाहत की ज़रूरत होगी उसको बयान कर दिया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। पहला मसला ये है कि ईद फ़ित्र की रात गुरूब आफ्ताब के वक्त जो शख्स बालिग और आकिल हो और वो फ़कीर भी ना हो तो ज़रूरी है कि वो अपने लिए और उन लोगों के लिए जो उसके यहाँ खाना खाते हैं, यानी उसके ज़ेरे कफ़ालत हैं, एक फ़र्द के हिसाब से तकरीबन 3 किलोग्राम वो ग़िज़ा देगा कि जो उस इलाके में खाई जाती है, जैसे कि गंदम है और चावल है। और इसमें ख़ास तौर पर ख्याल ये रहे कि ज़रूरी नहीं कि जो ग़िज़ा आप खा रहे हैं वही दें, लेकिन ये ज़रूरी है कि जो उस इलाके में खाई जाती है 3 किलो हर फ़र्द के हिसाब से उसे अदा करें। उसके बाद जिस शख्स के पास अपने और अपने अहल अयाल के लिए साल भर के अखराजात ना हों और उसका कोई रोज़गार भी ना हो और अपने अहल अयाल का साल भर का ख़र्चा बर्दाश्त ना कर सकता हो, तो वो फ़कीर है और उस पर ज़कात फ़ितरा वाजिब नहीं है। अब यह है कि किस किस का फ़ितरा देना वाजिब है साहिब खौना पर। जो लोग ईद फ़ित्र की रात गुरूब के वक्त किसी के यहाँ खाने वाले समझे जाएं, ज़रूरी है कि घर वाले साहिब खौना उसका फ़ितरा दे, कता नज़र इसके कि वो छोटे हों या बड़े हों, मुसलमान हों या गैर मुस्लिम हों। और अहम मसला मेहमान के मुतालिक, जो मेहमान ईद फ़ित्र की रात गुरूब से पहले साहिब खाना के घर आए, रात उसके यहाँ गुजारे और उसके यहाँ खाना खाने वालों में अगरचे वक्ती तौर पर शुमार हो, उसका फ़ितरा भी साहिब खाना पर वाजिब है गुरूब आफ्ताब से पहले और वहाँ रात गुजारे। और इसी तरह से जो मेहमान ईद उल फ़ित्र की रात गुरूब के बाद वारिद हो और वो साहिब खाना के यहाँ खाना खाने वाला शुमार हो, तो उसका फ़ितरा साहिब खाना पर एहतियात की बिना पर वाजिब है। और अगर खाना खाने वाला शुमार ना हो तो वाजिब नहीं है। और जिस शख्स को इंसान ने ईद की शब में अपने घर इफ्तार पर बुलाया हो और उसके यहाँ खाना खाने वाला शुमार नहीं होता और साहिब खाना पर उसका फ़ितरा वाजिब नहीं है। ये मसला अक्सर पेश आता है कि लोग पूछते हैं कि जी हम शब ईद किसी की इफ्तार कर सकते हैं, किसी को इफ्तार पर बुला सकते हैं? तो जी बुलाया जा सकता है और उसका फ़ितरा भी आप पर वाजिब नहीं होगा। और इसी तरह से अगर कोई शख्स किसी के यहाँ रहता हो लेकिन गुरूब आफ्ताब से पहले वो किसी दूसरे के यहाँ चला जाए, तो किसी दूसरे का जब मेहमान बन जाएगा तो वो फ़ितरा उस पर वाजिब होगा जिसका वो मेहमान होगा। और एक और अहम तरीन मसला वो ये है कि आया गैर सैयद का फ़ितरा किसी सैयद को दिया जा सकता है या नहीं? तो इसका जवाब यह है कि जी फ़ितरा गैर सैयद सैयद को नहीं दे सकता, अगरचे जिसका वो फ़ितरा अदा कर रहा है वो भी सैयद ही क्यों ना हो। जैसे किसी के यहाँ कोई सैयद मेहमान है, लेकिन जब साहिब खाना उसका फ़ितरा अदा करने लगे तो क्योंकि वो खुद गैर सैयद है मेज़बान, तो वो फ़ितरा सैयद को नहीं दे सकता। हाँ,
غیر سید کا غیر سید کو دیا جائے گا، اور سید کو بھی دے سکتا ہے اور غیر سید کو بھی دے سکتا ہے۔ اب اس کے بعد آئیے جانتے ہیں کہ فطرہ کس کو دیا جا سکتا ہے۔ یہ بھی بہت اہم مسئلہ ہے کہ فطرہ احتیاط واجب کی بنا پر فقط شیعہ اثنا عشری فقیر ہی کو دیا جا سکتا ہے۔ دیکھیے یہ فقہی مسئلہ ہے، کوئی خدا نخواستہ تعصب کی بات نہیں ہے کہ ہر شخص اپنی فقہ کے مطابق عمل کرنا اس پر واجب ہوتا ہے۔ لہٰذا فقہ جعفریہ کے مطابق یہ ہے کہ فطرہ فقط اور فقط شیعہ اثنا عشری کو دیا جا سکتا ہے۔ اگر اس کے شہر میں اگر کوئی مستحق نہیں ہے تو پھر اس کے علاوہ کسی دیگر مسلمان بھائی کو بھی فطرہ دیا جا سکتا ہے، بشرط یہ ہے کہ وہ دوسرے مسلک والا ناسبی نہ ہو، یعنی دشمنان اہل بیت نہ ہو، بغض اہل بیت نہ رکھتا ہو۔ اس کے بعد جس فقیر کو فطرہ دیا جائے ضروری نہیں ہے کہ وہ مستحق عادل ہو، یعنی ضروری نہیں ہے کہ وہ تمام احکامات کا پابند ہی ہو، نہیں، بلکہ یہ ہے کہ وہ شخص کھلم کھلا گناہ نہ کرتا ہو، شراب خور نہ ہو، اور وہ فطرہ کو زکوٰۃ کو گناہ میں استعمال نہ کرے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ مستحب عمل یہ ہے کہ زکوٰۃ فطرہ دینے میں اپنے رشتہ داروں اور ہمسایوں کو دوسرے لوگوں پر ترجیح دے۔ یہ بہت ہی اہم بات ہے کہ اپنے رشتہ داروں کو پہلے دیکھا جائے گا اور اپنے ہمسایوں میں بھی پہلے دیکھا جائے گا کہ کوئی مستحق تو نہیں ہے، اگر کوئی ہے تو پہلے اپنے رشتہ داروں اور ہمسایوں میں دیا جائے گا۔ اچھا، یہ جاننا بھی ضروری ہے، اگر انسان یہ خیال کرتے ہوئے کہ یہ شخص فقیر ہے اسے فطرہ دے دے اور بعد میں معلوم ہو کہ وہ فقیر نہیں تھا، تو اگر اس نے جو مال فقیر کو دیا تھا وہ ختم نہ ہو گیا ہو تو ضروری ہے کہ واپس لے لے اور مستحق کو دے، اور اگر واپس نہ لے سکتا ہو تو ضروری ہے کہ اپنے مال سے وہ فطرہ اس کے عوض میں دے گا۔ اس کے بعد آئیے، ضروری ہے کہ انسان زکوٰۃ فطرہ قصد قربت ہی سے ادا کرے، یعنی جب ادا کر رہا ہو تو نیت یہ کرے کہ واجب قربتاً الی اللہ میں اپنے زکوٰۃ فطرہ کو ادا کرتا ہوں۔ اچھا، آئیے ایک اور اہم مسئلہ وہ یہ ہے کہ آیا ماہ رمضان سے پہلے فطرہ ہم کسی کو دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے؟ تو جواب یہ ہے کہ ماہ رمضان سے پہلے بے عنوان فطرہ آپ کسی کو فطرہ نہیں دے سکتے، اور بہتر یہ بھی ہے کہ آپ ماہ رمضان میں بھی فطرہ نہیں دے سکتے۔ ہاں، جس کو آپ مستحق سمجھتے ہیں آپ اسے بطور قرضہ آپ فطرہ اسے دے سکتے ہیں، اور جب آپ پر فطرہ واجب ہو جائے تو آپ اس قرض کو، اس کی نیت کو تبدیل کر دیں گے فطرے میں، اور وہ فطرہ آپ کا ادا ہو جائے گا۔ عید کی نماز پڑھنے والے شخص کو احتیاط واجب کی بنا پر عید کی نماز سے پہلے فطرہ دینا ضروری ہے، لیکن اگر کوئی شخص نماز عید نہیں پڑھتا تو فطرے کی ادائیگی میں ظہر تک تاخیر کر سکتا ہے۔ اور اس کے بعد اگر کوئی شخص فطرے کی نیت سے اپنے مال کی کچھ مقدار علیحدہ کر دے اور عید کے دن ظہر کے وقت تک مستحق کو نہ دے تو جب بھی وہ مال مستحق کو دے فطرے کی نیت کرے۔ اگر کوئی شخص عید کے دن ظہر تک فطرہ نہ دے اور الگ بھی نہ کرے تو اس کے بعد احتیاط واجب کی بنا پر ادا اور قضا کی نیت کے بغیر فطرہ دے گا۔